बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मैं कोकब न्याज़ी हूँ। सैयद मुसव्वर ज़ंजानी साहब वेरी फेमस एस्ट्रोलॉजर रूहानी सिलसिले से ज़ंजानी सिलसिले से ताल्लुक़ है, मेरे साथ मौजूद हैं। आज जो टॉपिक मैंने डिस्कस करना है ज़ंजानी साहब से, दो ज़ोडिक साइंस की मैंने बात करनी है, बेसिकली जेमिनी और पाइसेस की। ये वो दो ज़ोडिक साइंस हैं जो मैंने ज़ंजानी साहब के साथ सीरीज स्टार्ट की थी। ये आखिरी दो ज़ोडिक साइंस हैं जिन पर मैं बात करना चाहूँगा ज़ंजानी साहब से। जो मुकम्मल चांद ग्रहण लग रहा है, जिसे खूनी चांद ग्रहण कहा जा रहा है, टोटल ल्यूनर इक्लिप्स 7 सितंबर को, उसके जो प्रीफेक्ट्स आ रहे हैं उस हवाले से मैंने बात करनी है कि इनके लिए पॉजिटिव चीज़ें क्या हैं और प्रॉब्लम्स कहाँ कहाँ हैं, क्योंकि कहा जा रहा है कि ये खूनी चांद ग्रहण की वजह से प्रॉब्लम्स काफ़ी ज़्यादा आते हैं। लेकिन आप लोगों ने परेशान नहीं होना, प्रॉब्लम्स का हल भी ज़ंजानी साहब से ही जानेंगे। अस्सलाम वालेकुम ज़ंजानी। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? अल्लाह खैरियत से? करम है कौकब, आप ठीक हैं? खैरियत से हैं? अल्लाह का शुक्र, बहुत शुक्रिया सर आपने कीमती आपकी वक्त। मोहब्बत है कौकब। और आज का टॉपिक हम देखें तो जो हमने एक तसलसल शुरू किया था ग्रहण के एतबार से, जी जी बिल्कुल। ये ग्रहण जो है ना सिर्फ इस साल के एतबार से बल्कि सदी के लिहाज से भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अच्छा। क्योंकि इस पूरी सदी में ना 3 से 4 अब तक जब से ये सदी शुरू हुई है, खूनी चांद ग्रहण जो है वो लग चुके हैं। ठीक और है ये उसी एक कंटिन्यूटी का हिस्सा है। जी। और खूनी चांद ग्रहण में आप देखें कि पूरी दुनिया में जहाँ पे बहुत ज़्यादा ब्लड शेड हो रहा है, वहीं पे कुदरती तौर पे आफात आ रही हैं बिल्कुल और पहले से ज़्यादा शिद्दत और बढ़ चढ़ के आ रही हैं। जी और इस साल का क्योंकि ये है आखिरी चांद ग्रहण, आखिरी ग्रहण नहीं है लेकिन आखिरी चांद ग्रहण जी है। जी अब चूंकि ये मुकम्मल ग्रहण है और मुकम्मल ग्रहण के असरात जो है वो हमेशा बहुत ज़्यादा होता ठीक है भी चांद ग्रहण। और चांद का ताल्लुक होता है इमोशन से, जज्बात से। बिल्कुल जज्बात, इमोशंस, और पूरी दुनिया में जितना पानी है वो रूल होता है चांद के अंदर। ठीक है तो इस एतबार से आप देखें कि पानी से बेशुमार तबाहियां भी चल रही हैं। बिल्कुल और यही तबाहियां पानी के अलावा इंसानों के अंदर जज्बात की रूह में भी चलेंगी। ठीक है आपके जज्बात अच्छे खासे मुतासिर होंगे, चाहे आपका ज़ोडिक साइन कोई भी हो। आज चूंकि हम बात कर रहे हैं दो ज़ोडिक साइन जेमिनी और पाइसेस की, अगर हम स्पेसिफिकली तौर के ऊपर इस ग्रहण को देखें तो इन दोनों में से एक ज़ोडिक साइन ऐसा है जिसके लिए ग्रहण लगना इनकी ज़िंदगी में बहुत अच्छा है। अच्छा इनकी ज़िंदगी में ग्रहण का लगना इनके लिए बहुत सारे मसाइल, परेशानियों को कम करेगा। यकीनन वो पाइसेस ही होगा। नहीं, अच्छा वो हम डिस्कस करेंगे कि क्या होगा अच्छा और ठीक है रीज़न भी बताएंगे कि क्यों होगा। अच्छा तो इसमें पहले ज़ोडिक साइन की बात की जाए तो पहला ज़ोडिक साइन है जेमिनी बुर्ज जोधा। जी जेमिनी को देखा जाए तो जेमिनी वालों के ज़ाइचे में ये ग्रहण लग रहा है 9वें घर में। ठीक है 9वां घर है एक तो आपकी शिफायाबी का, 9वां घर है आपके हायर एजुकेशन का, आपके तालीम का, बैरून मुल्क का, ऑनलाइन इन्वेस्टमेंट्स का, ऑनलाइन ट्रेडिंग का, और आप कोई ऐसा काम कर रहे हो जो कि किसी भी एज अ फ्रीलांस जॉब में है। जी जी इस एतबार से 9th हाउस से रिलेटेड ये एक्लिप्स का लगना जेमिनी वालों के लिए बहुत एहतियात लाएगा इनकी तालीम को लेकर। ठीक तालीम में अगर ये अपने यूनिवर्सिटी को स्विच करना चाहते हैं, कोर्सेज को माइग्रेट करना चाहते हैं, और या अगर ये एज अ स्कॉलरशिप किसी जगह के ऊपर अप्लाई करना चाह रहे हैं डॉक्यूमेंटेशंस में, ठीक है तो माह सितंबर में ग्रहण का लगना इनके लिए प्रॉब्लमेटिक होगा। ठीक है इनको मसाइल, परेशानी, हर्डल्स रहेंगे। उससे ज़्यादा ऐसे जेमिनी वाले लोग जो कि कोई ऐसा काम या बिजनेस कर रहे हैं जो कि ऑनलाइन है, जी एज अ फ्रीलांसिंग है, या फिर कोई आप जो है ऑनलाइन सेल परचेज कर रहे हैं या इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। ठीक है वो इन्वेस्टमेंट चाहे आपकी स्टॉक में है, क्रिप्टो में है, चाहे आपकी किसी भी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के ऊपर है। ठीक है जेमिनी अगर आपका ज़ोडिक साइन है तो इस महीने इन्वेस्ट करना आपके लिए कतई तौर पे मुनासिब नहीं है। ठीक है आपको नुकसान होगा, परेशानी होगी, प्रॉब्लम होगी और पैसा आपका डूब सकता है। अच्छा कोई आपको ऑनलाइन स्कैम जो है वो होता हुआ नजर आएगा जेमिनी वालों के साथ। ठीक है इसके बाद कोई ऐसी चीज़ जो कि पॉन्जी स्कीम्स की शक्ल में चल रही है, उसमें कहीं ना कहीं पे ये स्कैम के अंदर आ सकते हैं। अच्छा तो जेमिनी वालों को इस एतबार से बहुत एहतियात की जरूरत ठीक है है। इसके बाद जेमिनी वालों को देखा जाए तो इनके कोई ऐसी ख्वाहिश जो कि बैरून मुल्क सफ़र की है, किसी को पैसा अगर उस मकसद के लिए दे रहे हैं तो तब भी ये जहन में रखें कि वो पैसा आपका डूबेगा और काम आपका नहीं होगा। जी तो इस एतबार से इनको रुक जाना चाहिए। ठीक है मंथ ऑफ सितंबर इनके लिए ऑनलाइन या फिजिकली तौर के ऊपर ट्रैवल करने के लिए किसी को पैसा देना इनके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं। ठीक है फिर इसके बाद अगर ये ऑन ट्रैवल कर रहे हैं, इंटरनेशनल ट्रैवल कर रहे हैं, तो ड्यूरिंग ट्रैवल इनको बहुत ज़्यादा केयर की ज़रूरत होगी। अपने जी लगेज की, डॉक्यूमेंटेशंस की, ड्यूरिंग इमिग्रेशन इनको प्रॉब्लम्स आने के चांसेस हैं। और ये तमाम तर मसाइल जो कि मैंने बताए हैं, इनको हल कैसे करना है और इनसे महफूज कैसे रहना है, जी इसकी रेमेडीज़ भी मैं प्रोग्राम के लास्ट में इनके लिए लाजमी बताऊँगा। ठीक है ये ग्रहण लगना इनकी ज़िंदगी में अच्छाई ये लेके आएगा कि इनकी जो रिस्पेक्ट और इज्जत को कम करने के बारे में जो लोग मुतहर्रिक हैं, जी इनको किसी की नज़रों में डिग्रेड करना, किसी की नज़रों में गिराना, जो लोग इस बारे में एक्टिव हैं वो काफ़ी हद तक इनकी ज़िंदगी से ज़ेर होंगे, ठीक है निकल जाएंगे। इनकी रिस्पेक्ट को किसी भी शख्स से कोई ख़तरा था, कोई परेशानी थी, या इनका ज़ाती बिजनेस या काम में जो लोग इनके मुखालिफ हैं ठीक है वो काफ़ी हद तक ऑटोमेटिकली तौर पे ज़ेर होना शुरू होंगे। तो ये चीज़ इनके लिए इस एतबार से ब्लेस्ड है। ठीक है एक और चीज़ जेमिनी वालों के लिए कि इनको अपने लिटिगेशन मैटर्स में
بہت زیادہ کیئر کرنے کی ضرورت ہے. اچھا کسی قانونی مسئلے میں اگر یہ چل رہے ہیں اس میں ان کو چاہیے کہ تجربہ کار لوگوں کو مشورہ کر کے لے کے چلیں, ادروائز ان کو وہاں سے بھی نقصان ہونے کے چانسز. ٹھیک ہے. اب ہم آتے ہیں نیکسٹ زوڈک سائن, اور وہ ہے پائسز برج حوت. پائسیس سے پہلے میرے خیال میں بتا ہی دیں ناظرین کو, آپ کی ریڈنگ سن سائن سے ہوتی ہے, مون ریڈنگ جو سائن سے ہیں ہوتی ہے. یہ بیسکلی میری ہوتی ہیں اکارڈنگ ٹو سن سائن, ٹھیک ہے. اور کچھ لوگ اس کو تھوڑا سا مس انڈرسٹوڈ کر لیتے ہیں جو تھوڑا سا اسٹرالوجی زیادہ جانتے ہیں بیسک نالج سے زیادہ, کیونکہ وہ چارٹ بناتے ہیں ایپ میں, اور ان کو شاید یہ لگتا ہے کہ جس ہاؤس میں سن موجود ہے اس زوڈک سائن سے ریلیٹڈ یہ ریڈنگ چل رہی ہے, اچھا جبکہ سن سائن کا مراد یہ ہوتی ہے کہ آپ کا زوڈک سائن, ٹھیک ہے. یعنی کہ آپ کے ڈیٹ آف برتھ کے مطابق جو چیزیں ہیں. کیونکہ سم ٹائمز آپ اپنا چارٹ جو ہے وہ موسٹلی جو ایپس میں دیکھتے ہیں اس میں کئی دفعہ ویسٹرن آپ کو جو ہے وہ ریڈنگز ملیں گی, کچھ ایپس میں آپ کو ویدک سسٹم میں ملیں گی. ٹھیک ہے. تو ویسٹرن ویدک میں کہیں نہ کہیں پہ تھوڑا سا آپ کا ہاؤس چینج ہو سکتا ہے. جی تو اس اعتبار سے آپ اپنے زوڈک سائن اور اپنے ڈیٹ آف برتھ کے مطابق یہ ریڈنگز دیکھیں. ٹھیک ہے. اب اس میں جو اگلا زوڈک سائن ہے وہ ہے پائسز برج حوت. پائسز والوں کو دیکھا جائے تو یہ گرہن لگ رہا ہے ان کے زائچے کے 12ویں. اچھا کمزور ہاؤس میں گرہن کا لگنا ان کی زندگی میں ہر طرح کی مشکل اور پریشانی کو دور کرے گا. ٹھیک ہے. پائسز والوں کی زندگی میں خرچے کم ہوں گے. پائسز والوں کی زندگی میں قید و بندش میں اگر ہیں تو وہ رہائی حاصل کریں گے. ٹھیک ہے. پائسز والے اگر اپنی زندگی میں کسی بھی بہت سویر بیماری سے گزر رہے ہیں تو وہاں سے ان کو نجات ملے گی, اللہ تعالیٰ ان کو شفا دے گا. اگر یہ کسی بھی سرجری وغیرہ کی طرف جا رہے ہیں تو وہاں سے ان کو ہیلتھ وائز بلیسنگ ملتی ہوئی نظر آئیں گی. پھر پائسز والے لوگ اگر کسی بھی شدید بد نظری یا بندش سے گزر رہے ہیں تو بد نظری اور بندش کا خاتمہ جو ہے وہ یہ گرہن ان کی زندگی میں لائے گا. تو یہ چیز پائسز والوں کی زندگی میں بہت زیادہ اچھی ہے کہ یہ وہم وسوسوں سے باہر نکلیں گے. ٹھیک ہے. ان کی سوچ میں میچورٹی لیول آئے گا, ریئلسٹک اپروچ کی طرف آئیں گے. ٹھیک ہے. دوسری چیز ان کی زندگی میں جو تھوڑا سا احتیاط والی آتی ہے, احتیاط ان کی زندگی میں یہ ہے کہ ان کے ایسے بزنس, ایسے کام جو کہ یہ اپنی خواہشات کی بنیاد پہ کر رہے ہوں یا یہ اپنے دوستوں کے ساتھ مل کے کر رہے ہوں, جی جی اس میں نئی انویسٹمنٹ کی طرف نہ جائیں. ٹھیک ہے. دوستوں کے ساتھ مل کے جو کام چل رہا ہے آلریڈی اس کو ویسے لے کے چلیں, اس میں نئی انویسٹمنٹ کریں گے تو اس میں نقصان ہوگا. ٹھیک ہے. یا کوئی ایسی چیز جو کہ اپنی خواہش کی بنیاد کے اوپر کر رہے ہیں یا اپنی خواہشات کی بنیاد کے اوپر کچھ شاپنگز بھی کرتے ہوئے نظر آئیں گے جس وجہ سے ان کے خرچے بڑھ سکتے ہیں. تو ان کو تھوڑا سا اپنی خواہشات کو کنٹرول کرنے کی ضرورت ہے. صرف یہ چیز اگر کرتے ہیں تو ان کی زندگی میں یہ گرہن بہت زیادہ کوئی مسئلے پرابلمز لے کے نہیں آ رہا. ٹھیک ہے. اب اس میں جو ریمیڈیز آ جاتی ہیں سب سے پہلے دونوں زوڈک سائنس کی, جو کہ میں نے ہر پروگرام میں آلریڈی بتائی ہیں, کہ سب سے پہلے جو ہے وہ نماز آیات لازمی ادا کی جائے. اور نماز آیات کے طور کے پر جو دو ڈفرینٹ نمازیں ہیں, طریقہ دونوں کا ایک ہے, صرف نام فرق ہوتا ہے. نیت آپ نماز آیات کی بھی کر لیں وہ بھی کافی ہے, لیکن اگر آپ اس میں اور اسپیسیفکلی نیت کرنا چاہتے ہیں تو چاند گرہن میں پھر آپ کریں گے نماز خسوف کی نیت. ٹھیک ہے. تو اس سے جو ہے آپ اگر نماز ادا کر رہے ہیں جس کا طریقہ تھوڑا سا دوسری نماز سے مختلف ہے, جی وہ آپ کو زنجانی جنتری میں یا آن لائن یا میرے واٹس ایپ پہ آپ میسج کریں تو میں بھجوا دوں گا. ٹھیک. اس میں آپ کو 2 رکعت نماز ادا کرنی ہوتی ہے اور 3 مرتبہ رکوع کرنا ہوتا ہے. ٹھیک. تو رکوع کرنے کا ایک طریقہ ہے کہ آپ نے کون سی قرآن کی سورہ جو ہے وہ سلیکٹ کرنی ہے اور اس سورہ میں آپ نے کس ٹائم کے اوپر رکوع کر کے واپس آ کے پھر وہ سورہ ادا کرنی ہے. اچھا تو یہ طریقہ تھوڑا ڈفرینٹ ہوتا ہے. اس کو اگر آپ پڑھ لیں ایک دفعہ تو زیادہ اچھے طور پہ آپ اس کو نماز آیات کو ادا کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. دوسری جو ریمیڈی آئے گی وہ اوبویسلی جو چاند کی اور سورج کی گرہن کی اکٹھی ریمیڈی ہے, اور وہ یہ ریمیڈی ہے 2 کلو شکر اور 1 کلو سوجی. اس کو لے کے آپ اس کو مکس کر لیں. مکس کرنے کے بعد گرہن سے پہلے یا دوران گرہن یا اگر آپ پروگرام گرہن کے بعد دیکھ رہے ہیں تو تب بھی آپ کر سکتے ہیں, کیونکہ اس گرہن کا اثر جو ہے وہ پورے منتھ آف سپٹمبر میں رہنا ہے. ٹھیک ہے. تو اس اعتبار سے آپ اس کو اپنے گھر کی چھت کے اوپر ڈال دیں, باہر کسی ایسی جگہ پہ ڈال دیں جہاں پہ کیڑے مکوڑے پرندے ہوں درختوں کے نیچے, یا کسی قبرستان میں ڈال دیں جہاں پہ وافر مقدار میں حشرات الارض ہوتے ہیں. جی یہ ریمیڈی کریں گے تو اس سے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کرم کرے گا کہ نیگیٹیوٹی جو ہے وہ گرہن کی آپ کے اوپر نہیں آئے گی. ٹھیک ہے. لاسٹ ٹائم بھی میں نے ایک کوشچن پوچھا تھا, میں ریپیٹ کر دیتا ہوں, یہ بہتر ہوتا ہے کہ ناظرین اس کے بارے میں جان سکیں کہ قبرستان میں یا باہر کیڑوں مکوڑوں کو چھت پہ ڈالنا ضروری ہے, یا کسی کی آپ جس طرح جو صدقہ بتا رہے ہیں اگر کسی غریب کی یتیم کوئی کی. غریب مستحق ہے اور آپ اسے سمجھتے ہیں اس قابل تو آپ اس کو بھی دے سکتے اچھا ہیں, بالکل دے سکتے ہیں. ٹھیک ہے. بہت شکریہ زنجانی صاحب, آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. ناظرین, سید مصور زنجانی صاحب کی اپنی گفتگو سنی. امید کرتا ہوں ہمیشہ کی طرح ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی, ٹاپک بھی پسند آیا ہوگا. لاسٹ 2 زوڈک سائنس تھے خونی چاند گرہن کے حوالے سے ہمارے سیریز کے. جیمنائی اور پائسز, ان کو کیا بینیفٹس ملنے والے ہیں, کیا پرابلمز ہیں, اگر پرابلمز ہیں تو وہ بھی زنجانی صاحب نے آپ لوگوں کو ریمیڈی بتا دی ہے کہ پڑھنا کیا ہے, صدقہ کیا دینا ہے. اب عمل کرنا آپ لوگوں کا کام ہے. اور زنجانی صاحب کا اپنا جو زنجانی ٹی وی ہے
यूट्यूब चैनल वो विजिट करें। डेली हॉरोस्कोप के बारे में आप लोग जान सकेंगे। और जंजानी साहब का नंबर स्क्रीन पर शेयर होता है, पर्सनल जायचा बनवाना चाहते हैं ज़रूर कॉन्टैक्ट करें। नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ आप लोगों से फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।